मुसलमान मुआशरों में खुदकुशी का रुझान हमेशा बहुत कम रहा है, मगर पिछले कुछ दिनों से हमारे मुल्क में इस रुझान में तशवीशनाक इजाफा हुआ है। लोग अपने पूरे खानदान समेत अपने आप को मौत के हवाले कर रहे हैं। खुदकुशी इस्लाम में हराम है। खुदकुशी करने वाला असल में इंसानी आजमाइश की खुदाई स्कीम की नफी करता है, मगर सवाल पैदा होता है कि इसके बावजूद लोग एक हराम फेल अंजाम देने पर क्यों मजबूर हो रहे हैं। आज दीन और दानिश में हम मुख्तलिफ अहले इल्म की मदद से मजहबी, मुआशी, सियासी, समाजी और नफ्सियाती पहलू से इस बात का जायजा लेंगे कि इन खुदकुशियों के असबाब क्या हैं और किन अनासिर को इनका जिम्मेदार करार दिया जा सकता है। क्या इन खुदकुशियों को एक दूसरे पहलू से कत्ल कहा जा सकता है? अगर कहा जा सकता है तो किन लोगों को कातिल के कटहरे में खड़ा किया जा सकता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से जो सरासर रहमत है, जिसकी शफ़क़त अबदी है। नाज़रीन मोहतरम, ये प्रोग्राम है दीन और दानिश। आप जानते हैं इस प्रोग्राम में हम गुफ्तगू करते हैं दीन के बारे में, उन मौज़ूआत पर जो हमारे आम ज़िंदगी के मसाइल से मुतल्लिक़ हैं, और हम इस प्रोग्राम में शामिल करते हैं अपने अहद के बड़े उलमा को, दानिश्वरों को और उन लोगों को जिन्होंने उन मौज़ूआत पर काम किया हुआ है। और हमारी कोशिश ये होती है कि हम ये जानने के लिए सही करें कि दीन हमारी ज़िंदगियों से कैसे जुड़ा हुआ है। आज के प्रोग्राम के लिए आपने हमारा पैकेज मुलाज़ा फरमाया। ये एक दर्द अंगेज़ उन्वान है, और आज इस पर गुफ्तगू करते हुए हमें ये ख्याल आ रहा था कि आप देखिए कि ये वो मुल्क है जो हमने इस्लाम के नाम पे हासिल किया। इसमें इस्लाम की बरक़ात तो कुजा। हम आज उन ख़ुदकुशियों को डिस्कस कर रहे हैं जो लोगों ने न जाने किन हालों में की होंगी। अपने बच्चों को मार देना, अपने आप को जहर खिला देना और इस किस्म के इंतहाई इक़दामात करना, आदमी तसव्वुर में लाना जिनको मुहाल समझता हो, आज रोज़मर्रा का मामूल बन गए हैं। मैं आज के शुरका से आपका तारुफ़ कराता हूँ। मेरे दाएं जानिब तशरीफ़ फरमा है अमजद इस्लाम अमजद साहब। किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं हैं। आपकी शायरी, आपकी दानिश, आपका इल्म व फ़िक्र, आपके कॉलम हमारे लिए मशाल राह हैं। और ख़ातिन हज़रात, मेरे बाएं जानिब तशरीफ़ फरमा है प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद हफ़ीज़ साहब। आप सरबराह जामिया पंजाब में शोबा समाजियात के। आपको खुशामदीद कहता हूँ हुज़ूर। शुक्रिया। ख़ातिन हज़रात, और हमारे साथ होंगे यूनिवर्सिटी ऑफ सेंट्रल पंजाब के शोबा सोशल साइंसेस के हेड डॉक्टर खालिद ज़हीर साहब भी। मैं अमजद साहब आपसे चाहूँगा इब्तिदा करना। आपने हमारा पैकेज मुलाज़ा फरमाया। ये जो मौज़ू है जिस पर आज हम गुफ्तगू कर रहे हैं, मैं ये चाहता हूँ कि एक दानिश्वर की निगाह से आप जब सोसाइटी को देखते हैं और एक शायर की निगाह से आप जब इन अलमनाक ख़ुदकुशियों का मुशाहिदा करते हैं और उसके बाद आप आम आदमी से मिलते हैं, आप कॉलम के ज़रिए से भी मुखातब होते हैं, कैसे आपको नज़र आता है? असल में डॉक्टर साहब देखिए, मैं समझता हूँ कि इस बात को समझने के लिए हमें थोड़ा सा इसको ज़रा एक ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में देखना चाहिए कि इंसानी तारीख़ में जो जबर कह लीजिए, या जब लोगों को इंसाफ नहीं मिलता और इंसाफ न मिलने की वजह से जब उनके लिए ज़िंदा रहना अमली तौर पर नामुमकिन हो जाता है गुर्बत की वजह से, तो उनमें से कुछ लोग जो हैं वो अपने आप को ख़त्म करना शायद इन मसलों का हल समझने लगते हैं। लेकिन वो जो अटर डेस्परेशन है उसको समझने के लिए मैं समझता हूँ कि वाकई आपने ठीक कहा कि एक ऐसी हौलनाकी का तसव्वुर आदमी के अंदर उभरता है कि वो कैसी बेबसी की सूरत हाल है जिसमें इंसान इतनी कीमती ज़िंदगी जो एक ही दफ़ा उसको मिलनी है उसको इस तरह ख़त्म करने पर आमादा हो जाता है। तो मैं इस चीज़ को बुनियादी तौर पर इसी हवाले से देखूँगा कि इंसान की वो जो ख्वाहिशें और तवक्कुआत जो किसी मुआशरे या सोसाइटी या जिस इंसानी ग्रुप से वो ताल्लुक़ रखता है उसके साथ होती हैं, और फिर वो ख्वाहिशें इतनी बुरी तरह से मस होती हैं और हसरतों में बदलती चली जाती हैं। तो बुनियादी वजह मुझे जो इसकी नज़र आती है वो गुर्बत से भी ज़्यादा वो फ्रस्ट्रेशन है, आप कह लीजिए, या वो अपना जो उसका ईमान कह लीजिए, या उसका जो एक रिश्ता अपने मुआशरे के साथ एहसास महरूमी वो उसको इस तरफ ले जाता है। और अगर दीनी हवाले से, उस मजहबी हवाले से उसको सही रहनुमाई मुयसर न की जाए
تو یہ آپ سمجھ لیجئے کہ یہ تکلیف جو ہے اس کی وہ دو گنا ہو کر بلکہ کئی گنا ہو کر اس کے اختیار سے باہر، یعنی وہ جو روک مذہب کی وجہ سے ہوتی ہے وہ بھی جاتی رہتی ہے، کیونکہ مذہب سے رشتہ پہلے کمزور ہو گیا. جی کمزور ہو گیا، اور مذہب میں ایک خاص طرح کا سکون کہہ لیجئے. کیونکہ دیکھیں جب آدمی اس بات پہ یقین رکھتا ہے کہ میرا رب مجھے دیکھنے والا ہے اور میرا رب ہی مجھے امتحانوں میں ڈالتا ہے، تو اگر تو ہم اس کو اس طرح سے دیکھیں کہ آپ اس کو رب کی طرف سے دیا گیا امتحان سمجھیں، تو پھر آپ کبھی خودکشی کی طرف نہیں یعنی جائیں. ایمان کا وہ حصہ اگر مضبوط ہو توکل کا، کیونکہ وہ بھی حصہ مضبوط نہیں ہے، سماجی انصاف بھی نہیں ملتا، اور جو اس کا آئیڈیلز کہہ لیجئے یا اس کے جو ایسے تصورات تھے وہ بھی ٹوٹ پھوٹ جاتے ہیں. تو شاید یہ ساری چیزیں مل کر، اور یہ بات بھی کہ پھر خودکشی کرنا کتنی بری بات ہے، کتنا بڑا گناہ ہے، حرام ہے، یعنی یہ تصور بھی ظاہر ہے اسی وجہ سے کمزور ہو جاتا ہے. جی جی ڈاکٹر صاحب آپ سے یہی بات آگے بڑھاتے ہوئے پوچھوں گا کہ آپ ایک ماہر سماجیات کے طور پر جی آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے، غربت ہمیشہ رہی ہے، آج بھی ہے، شاید کل کو بھی ہوگی. کیا چیز نئی آ گئی کہ غربت پہلے بھی تھی، خودکشیاں کم تھیں، اب غربت بھی ہے، خودکشیاں زیادہ ہو گئی ہیں. کیا نئی چیز آئی ہے؟ ایک کا ذکر ہوا کہ اس کا مداوا مذہب یا اسلام، دین اسلام یہ کیا کرتا تھا. اب ہم لوگ مذہب سے بھی کسی حد تک دور ہو گئے، تو یہ دونوں چیزیں جب اکٹھی ہو گئیں تو اس کی وجہ سے خودکشیوں کا رجحان بڑھ گیا. ایک اور چیز ہے جس کا ذکر کرنا میرے خیال میں ایز سوسیولوجسٹ مجھے کرنا چاہیے. انڈیا کے دو اسٹیٹس میں، رورل ایریاز میں یا دیہاتوں میں، ایک سال میں 3000 خودکشیاں ہوئیں، ایک میں 1000 خودکشیاں ہوئیں دیہاتوں میں، شہروں کی بات نہیں کر رہا. یہ زیادہ انٹرسٹنگ چیز ہے، کیونکہ اب کیا ہوا ہے ان دیہاتوں میں یہ اس کے خلاف بات نہیں کر رہا کہ وہاں پہ جو یہ گاؤں کی پیداوار ہے وہ پہلے وہاں کے لوکلز کے پاس تھی، اب فورن کمپنیز ہیں، کارپوریشنز ہیں جنہوں نے کنٹرول سنبھال لیا ہے وہاں کے ایگریکلچر. مقامی محرومی بڑھ گئی. مقامی محرومی بڑھ گئی. پہلے یہ ہوتا تھا کہ جب کسی وہاں کے ماڑے غریب کو ضرورت پڑتی تھی تو وہ اپنے فیوڈل لارڈ کے پاس، لینڈ لارڈ کے پاس چلا جاتا تھا، سائیں میرا یہ بچہ بیمار ہے، تو وہ اس کی مدد کرتا تھا. اب کس کے پاس جائے گا؟ کون ہے مالک؟ وہاں پہ تو مینیجر بیٹھے ہیں، مالک تو دنیا میں پتہ نہیں کہاں بیٹھا ہے. تو ایلینیشن ہو گئی، نظام کی بھی ایک تبدیلی ہو گئی، نظام کی تبدیلی ہو گئی، ایلینیشن ہو گئی اپنے ہی سسٹم سے، اپنی ہی زمین سے، اپنے ہی لوگوں سے. اس وجہ سے جب لوگ الگ ہو گئے، آئسولیٹ ہو گئے، وہاں ہوتے ہوئے بھی اپنے ہی گاؤں سے آئسولیٹ ہو گئے، وہاں پر ہی غیر ہو گئے. تو اس وجہ سے انہوں نے خودکشیاں کی. ایک بات کا اور ذکر کرنا چاہوں گا. ایک چیز جو میری نظر میں اور آج کے پاکستانی معاشرے میں میرے خیال میں ایک سجیسٹو رول بھی ہے، جو انفارچونیٹلی ہمارا میڈیا اس کو جب بڑا کرتا ہے، گلوریفائی کرتا ہے، تو اس سے لوگوں کے ذہن میں ایک آئیڈیا کے طور پہ یہ بات بھی آتی ہے کہ اچھا مسائل کا حل یہ بھی ہے کہ مر جائیں، خودکشی کر لیں. یہ ایک چیز بھی ہے جس کا ہمیں اعتراف کرنا چاہیے اور اس کا کچھ کرنا چاہیے. ایک چیز میری ہم ذرا مادہ پرستی ہے. خالد ظہیر صاحب لائن پر ہیں، وہ ایک مصروف آدمی ہیں یونیورسٹی سے، ہم نے ان کو اس وقت لائن پہ لیا ہے. ڈاکٹر خالد ظہیر صاحب السلام علیکم. جناب ڈاکٹر خالد ظہیر صاحب، ابھی اسلام امجد صاحب فرما رہے تھے اور اسی طرح ڈاکٹر حفیظ صاحب نے یہ بات فرمائی کہ مذہب یا دین اسلام سے ہمارے معاشرے کے عام آدمی کی جو ریلیشن شپ ہے اس میں فرق واقع ہوا ہے. ایک جانب خدا سے اس کا ایمان کا تعلق، اس پر بھروسہ کرنے کا اور اس کی عبادت اور بندگی کا تصور مجروح ہوا ہے، اور دوسری جانب یہ بھی ہوا کہ خودکشی جیسے فعل کے بارے میں وہ شناعت، وہ برائی، وہ جو روک تھی وہ بھی غالباً لوگوں کے ہاں کم ہو گئی. میں دینی لحاظ سے چاہتا ہوں آپ خودکشی کے بارے میں تبصرہ فرمائیں. دیکھیے جی، جو شخص خودکشی کرنے جا رہا ہے، ظاہر ہے کہ اگر اس سے بات کرنے کا موقع ہوگا تو اس کو یہ بات سمجھانے کی کوشش کی جائے گی کہ دنیا میں حالات کتنے ہی برے کیوں نہ ہوں،